को असिस्ट किया कि हमारा जब तक पूरा ट्रांसक्रिप्ट आपके सामने नहीं आएगा उस वक़्त तक ये बात इसी तरह से मुबहम रहेगी। तो उस पर फिर उनका कमेंट ये था कि उन्होंने हमें एडवाइस किया कि आप इस पर इन्वेस्टिगेशन को ज्वाइन करें और वो ट्रांसक्रिप्ट जो है उसको रिकॉर्ड का हिस्सा बनना चाहिए। जो मीडिया पर्सन जो एंकर हैं उनको पुलिस को शामिल तफ्तीश करना चाहिए और उसके बाद तफ्तीश में इनको क्लियर होना चाहिए। और सरे दस्त हमने पटिशन जो है इस बात पे विड्रॉ की है कि शामिल तफ्तीश हो के हम ऑलरेडी अपना ट्रांसक्रिप्ट दे चुके हैं और इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी जो है वो ट्रांसक्रिप्ट को भी और जो पूरा मीडिया का प्रोग्राम जो बयान है उसको रिकॉर्ड का हिस्सा बनाने के बाद तफ्तीश को मुकम्मल करेगी। तो इसलिए हमने अभी इस स्टेज पर अपनी पटिशन जो है विड्रॉ कर दी। अच्छा जो साहब ये फरमाइएगा, जो साहब और लतीफ़ साहब ये फरमाइएगा कि कल नेशनल असम्बली से एक बिल पास हुआ है जिसमें मुल्की इदारों के ख़िलाफ़ बातें करने के हवाले से जो है वो सज़ा का जो है वो तयन किया गया है। तो उसमें कुछ हुकूमती गुज़रा ने भी अपने ख़यालात का इजहार कुछ इस तरीके से किया है कि तनकीद को पेनलाइज जो है वो नहीं करना चाहिए था। इस कॉन्टेक्स्ट में आप बताइए कि आप उस हवाले से क्या फरमाएँगे? देखें, कानूनी जो पहलू थे उस पर तो फरहाद शाह साहब ने बात कर ली, मगर मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ बड़े अदब से कि पाकिस्तान में 73 सालों से जो पाकिस्तानी अवाम पर गासब कब्ज़ा करते हैं, आइन कानून को पामाल करते हैं, वो तो हमेशा से ये कहते आए हैं सिविलियन के हवाले से कि ये करप्ट हैं, ये गद्दार हैं। अब बार बार 73 सालों में ये जो गद्दारी के टाइटल लोगों को लगाए जाते हैं, मैं समझता हूँ कि अगर सिर्फ़ ये कहने से कि पाकिस्तान जिंदाबाद, सिर्फ पाकिस्तान जिंदाबाद और अमलन आप कुछ नहीं करेंगे पाकिस्तान के लिए, तो मुझे ये बताएं कि क्या न्यूक्लियर पावर होने के बावजूद आज फिर ये क्यों कहा जा रहा है कि पाकिस्तान को अंदरूनी बैरूनी ख़तरात हैं? फिर आज क्यों कहा जाता है कि आज़ाद कश्मीर जो है वो भी ख़तरे में है मकबूजा कश्मीर देने के बाद? तो फिर मैं ये क्या बात गलत कह रहा हूँ कि मैं कहता हूँ कि मकबूजा कश्मीर देने के बाद अगला ऑप्शन आपके पास क्या था कि अगर इंडिया कब्ज़ा कर लेता है तो उसके बाद सेकंड प्रायोरिटी, सेकंड स्ट्रेटजी, सेकंड प्लानिंग हमारी क्या होगी? 2 साल हो गए, हमें तो कुछ नज़र नहीं आया, कुछ बताया नहीं गया। तो फिर मैं अगर ये कहूँ कि कौन कहता है पाकिस्तान जिंदाबाद, मैं नहीं कहूँगा। जिसके लिए मेरे आपके बड़ों ने कुर्बानियाँ दी और हम दे रहे हैं इस पाकिस्तान को मजबूत करने के लिए, पाकिस्तान को इस्तेहकाम देने के लिए, आने वाली नस्लों के लिए खुशहाल पाकिस्तान देने के लिए, अगर तो फिर आपने आइन कानून को पांव तले रोंदना है तो फिर इस जो किताब है इसको फाड़ दे भाई। और अगर आपको ये कबूल नहीं है तो फिर नया कोई कानून ले आए, नया आइन ले आए। अगर आपको आइन इजाज़त देता है कि आप अवामी नुमाइंदे कहलाने के हकदार मेरे नज़दीक उस वक्त तक नहीं होते जब तक आप अवामी और आइन की बालादस्ती के लिए आप आवाज़ बुलंद ना करें। मैं ये आज कहता हूँ कि मैंने कहा था, फिर दोहराता हूँ, मैंने कहा था कि बेनज़ीर भुट्टो ने अपने कत्ल से पहले लोगों के नाम लिए थे कि मुझे इनसे ख़तरा है। फिर क्या रियासत की ज़िम्मेदारी नहीं थी, क्या रियासती अदारों की ज़िम्मेदारी नहीं थी कि उसको तहफ़्फ़ुज़ दिया जाता? और जब उसको तहफ़्फ़ुज़ ना मिला और उसका हादसा हो, उनके वर्सा ने उन्हीं लोगों के साथ जिनके नाम अपनी ज़िंदगी में बेनज़ीर भुट्टो ने लिए थे मिलके हुकूमत बना ली। मैं यही कहना चाहता था और मैंने यही कहा है कि अगर खुदा ना खास्ता हमारी लीडरशिप को जो थ्रेट कॉल आ रही हैं, अगर इनको प्रोटेक्ट ना किया गया, इनको तहफ़्फ़ुज़ ना दिया गया, तो हम किसी तौर पर भी उन के जिनके हम नाम ले रहे हैं, जिनसे हमें थ्रेट है, उनसे मिलकर हुकूमत बनाने के लिए सिर्फ पाकिस्तान खप्पे नहीं कहेंगे बल्कि उनको अवामी कटहरे में लेकर आएंगे
ان کو سزا دلوانے کے لیے عوام جو ہے وہ جدوجہد کرے گی. کیا میں نے اس میں غلط کہا ہے؟ میں پھر کہتا ہوں کہ صرف پاکستان کھپے کہنے سے بات نہیں بنے گی, صرف پاکستان زندہ باد کہنے سے بات نہیں بنے گی, بلکہ آپ کو آئین قانون کے مطابق اس پر عمل کرتے ہوئے اس پاکستان کو محفوظ کرنا پڑے گا. اور اگر میں ان چیزوں کی نشاندہی اس لیے نہ کروں کہ مجھے ڈر ہو کہ میرے پہ غداری کا ٹائٹل لگا کے مجھے پھانسی پہ نہ چڑھا دیا جائے, تو مجھے فخر ہوگا, مجھے فخر ہے کہ میں نے آئین قانون کی پاسداری کے لیے, آئین کی سربلندی کے لیے, آنے والی نسلوں کے لیے ایک مضبوط پاکستان کے لیے آواز اٹھائی ہے اور نشاندہی کی ہے غلطیوں کی. اس پر مجھے کوئی پھانسی چڑھاتا ہے تو چڑھا دے, میری آنے والی نسلوں کو بھی اس پہ فخر ہوگا. اور آج بھی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر آج جس کو آپ غداری کا ٹائٹل دے, اور میرے پر پہلی دفعہ نہیں لگایا, شادرہ تھانے میں بھی اسی طرح کیا گیا, ٹاؤن شپ تھانے میں بھی اسی طرح کیا گیا, اور اگر آپ غداری کے ٹائٹل دیتے ہو تو عوام میں وہی بندہ جاتا ہے تو لوگ کہتے ہیں کہ زندہ باد. پھر کسی جگہ تو خرابی ہے نا. اگر غداری کے ٹائٹل دینے والے درست ہوں تو لوگ ان کو زندہ باد کہیں, اور اگر آپ غداری کے ٹائٹل جن پر سجاتے ہو اگر ان کا موقف آئین قانون کے مطابق ہے تو پھر لوگ ان کو زندہ باد کہتے ہیں, لوگ ان کو زندہ باد کہتے ہیں جو ان کی آواز بنتا ہے. تو اس جرم میں اگر مجھے کوئی سزا دینا چاہتا ہے, اور مجھے پتہ ہے بار بار مجھے یہ کہا جائے کہ آپ انویسٹیگیٹ جو ادارے ہیں ان کے سامنے پیش ہو, اور میرے جانے سے پہلے وہ کہتے ہیں کہ ہم نے تفتیش مکمل کر لی, وہ میرے جانے پہ مجھے کہتے ہیں کہ جناب اوپر سے آرڈر ہے. اب اوپر سے آرڈر کہاں سے آتا ہے یہ تو مجھے کو بتائے. اور اگر اوپر سے آرڈر آنے ہیں کہ اس کو پھانسی پہ چڑھا دو, اس کو جناب سزا دے دو, اس پر غداری کا ٹائٹل لگا دو, تو پھر مجھے کوئی یہ تو بتا دے یہ آئین قانون ہے کہاں جس کے لیے ہم منتخب ہوتے ہیں, جس کے لیے ہم عوام کی آواز بنتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج کے حالات میں آواز اٹھانے والے کو, بات کرنے والے کو اگر آئین قانون کا مجرم کوئی ہو تو سزا دو, مگر خدا کے لیے اس پاکستان پر رحم کرو. میرے پہ نہ کرو مگر اس پاکستانی قوم پر رحم کرو, آنے والی نسلوں پر رحم کرو, اس پاکستان کی سلامتی پر رحم کرو. ایسی پالیسیاں مت بناؤ جس سے آپ روز غدار پیدا کرو, محب وطن آپ ان کے گردنیں اڑاتے جاؤ. یہ نہ کرو, اس پاکستان کو نقصان مت پہنچاؤ. اچھا جاوید صاحب یہ بتائیں کہ آج آپ نے ہائی کورٹ سے تو درخواست واپس لے لی, کیا آپ کو سیشن کورٹ سے ریلیف کی کوئی توقع ہے؟ یقیناً اگر میں نے سرنڈر کیا ہے تو مجھے اپنے آئینی اداروں پر پورا اعتماد ہے. میں اگر ایک طرف حکمران جو ہیں وہ انتقام میں اندھے ہو چکے ہیں تو ان اداروں پر ہمیں اعتماد ہے. ان اداروں پر ہم کیوں آتے ہیں, ہم کیوں ریکویسٹ کرتے ہیں ان کو؟ اسی لیے کہ ان اداروں پر ہمیں اعتماد ہے. یہ ہمارے ادارے ہیں, یہ ریاست کے ادارے ہیں, یہ کسی کی جاگیر نہیں ہے, تابعہ نہیں ہے, یہ آزاد ہیں. تو ہم یقیناً یہ ادارے جو فیصلہ کریں گے ہمیں قبول ہے. جاوید صاحب یہ ایک اور چیز بتائیے گا کہ وہ جو ایک اسپیسیفک پورشن ہے جس کے اوپر آپ کے خلاف ایف آئی آر درج ہوئی ہے, کبھی آپ نے سوچا کہ اس کو واپس لے لیں یا اس بیان کے اس حصے کو؟ دیکھیں, اگر میں اپنے موقف سے پیچھے ہٹتا تو یہ ایف آئی آر نہ ہوتی. میرا موقف سیدھا ہے کہ اگر یہ ریاست ماں ہوتی ہے, ماں اپنی اولاد کی دشمن نہیں ہو سکتی. ماں کا کام ہے اپنی اولاد کو پروٹیکٹ کرنا, تحفظ دینا. میں تو اپنی ریاست ماں سے کہہ رہا ہوں کہ اگر مجھے کوئی یہ کہے کہ اس کو صفحہ ہستی سے مٹا دو تو میں کس سے شکایت کروں؟ پھر میری یہ بات کرنے پر مجھے کوئی یہ کہے یہ انڈین نواز ہے تو کیا میں کسی اور ریاست سے جا کے تحفظ مانگوں گا؟ میں اسی ریاست کا باشندہ ہوں, اسی ریاست سے کے اداروں سے تحفظ مانگوں گا. تو اس پر مجھے کوئی چیز, کوئی آر نہیں, کوئی مجھے پریشانی نہیں. میں تو فخر سے یہ بات کرتا ہوں کہ جو میں نے کہا ہے, میں نے وہ سکم, میں ان کمزوریوں کی نشاندہی کر رہا ہوں جو
रियासत पर काबज़ लोग जो हैं रियासती अदारों को इंतकाम के लिए अपने मुखालफिन के लिए जो इस्तेमाल कर रहे हैं, हम वो आवाज़ उठा रहे हैं, वो असम्बली में भी उठाएंगे, वो बाहर भी उठाएंगे, क्योंकि हम अवामी नुमाइंदे हैं। हम आइन कानून की पासदारी के लिए जद्दोजहद जारी रखेंगे। थैंक यू।